फैसल आबाद डिवीजन में इंतजामिया के लिए सरकारी निर्खों पर अमल दरामद चैलेंज बन गया। बेलगाम मुनाफाखोरों ने सरकारी रेट लिस्टें रद्दी में फेंक दी। सब्ज मसाला जात सब्जियां हो या फल, हर चीज रेट लिस्ट से महंगी। दुकानदार मनमानी कीमतें वसूल करने लगे। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स महंगाई माफिया को नकेल डालने में नाकाम। शहरी हफ्ता भर जिले इंतजामिया को नाअहली पर कोसते दिखाई दिए। झंग में 7 रोज के दौरान सब्जियों की कीमत में मिला जुला रुझान रहा। टमाटर 55 रुपए महंगे होकर 190 रुपए तक बिकते रहे। लहसुन 580 और अदरक 300 रुपए किलो पर आ गया। चिन्योट में सब्ज मसाला जात और सब्जियों की कीमतों में कमी आई। टोबा टेक्सिंग में एक हफ्ते में सब्जियों और फलों की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी रहा। गाड़ियों के स्मार्ट कार्ड्स की तरसील। महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन का सेंट्रलाइज्ड निजाम आमदन का जरिया बन गया। फैसलाबाद समेत सूबा भर में गाड़ियों के स्मार्ट कार्ड सूबाई हेडक्वार्टर से डायरेक्ट महकमा डाक को भिजवाने से शहरियों की मुश्किलात बढ़ गईं। मालूमात गलत होने या किसी और वजह की बुनियाद पर सैकड़ों कार्ड वापस लाहौर हेडक्वार्टर भिजवाए जाने लगे। एक्साइज एंड टैक्सेशन ने जनवरी के व्हीकल्स की नई रजिस्ट्रेशन रिलीज की तफसीलात जारी कर दी हैं। गाड़ियों की 5 और मोटरसाइकिल्स की 10 सीरियल्स जारी होंगी। शहरी अपनी मर्जी के नंबर बजरिया कुरान अंदाजी हासिल कर सकेंगे। अच्छी सड़कों की ख्वाहिश पाकिस्तानी मैनचेस्टर के शहरियों के दिल का रोग बन गई। यूनिवर्सिटी रोड पर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन 1 साल कबल सड़क बनाने के नाम पर पत्थर डालकर सो गई। बिखरे हुए नोकीले पत्थरों के बायस ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर। फैसलाबाद शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल भी हल ना हो सके। मेन सरगोजा रोड की साइड ड्रेन टूट फूट का शिकार। कचरे के ढेर ने शहरियों के लिए सांस लेना भी मुहाल कर दिया। शहरी कहते हैं कारपोरेशन कुछ नहीं कर रही, डीसी नोटिस लें। टोबा टेक्सिंग में मेडीलैंड कंपनी की जानिब से अमले के लिए ट्रेनिंग वर्कशॉप का एहतमाम किया गया। प्रोजेक्ट डायरेक्टर वसीम असदुल्ला ने शिरकत की। इस मौके पर मुलाजमीन ने मेहनत से काम करने के अज़्म का इजहार किया। मेडीलैंड कंपनी के 700 के करीब वर्कर टोबा टेक्सिंग शहर में सफाई के फराइज अंजाम देंगे। सड़कों पर वार्डन्स ना हों और फिर शहरी कवानीन की पासदारी करें, ये ख्वाब तो हो सकता है, हकीकत नहीं। कचहरी बाजार चौक में वार्डन के ना होने से ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। पंजाब के बल्दियाती इदारों में तैनात डेली वेजेस को मुस्तकिल करने के लिए अपीलें दायर करने का मामला। सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट ने अपीलों से मुतल्लिका तफसीलात तलब कर ली। गोजरा शहर में चोरी डकैती की नॉन स्टॉप वारदातें। 2 डाकुओं की दीदा दिलेरी से 3 वारदातें। झंग रोड पर गुलशन महमूद कॉलोनी में करियाना स्टोर से 10,000 रुपए और मोबाइल छीना। अली पार्क के करीब से रियासत अली से मोबाइल और बहार कॉलोनी के करीब सेलमैन से 1 लाख रुपए छीन लिए। THQ अस्पताल शोरकोट में अद्वियात की किल्लत, मरीज शदीद परेशानी का शिकार। लवाहिकीन कहते हैं OPD की फार्मेसी पर सिर्फ एक दस्तकुश दवा के अलावा कुछ नहीं। हुकूमत से अद्वियात की फ्राहमी यकीनी बनाने का मुतालबा। सर्द मौसम में गर्म और सस्ते कपड़ों की तलाश बड़ा चैलेंज बन गई। फैसलाबाद में महंगाई के सताए शहरी इतवार बाजार से खरीदारी करने लगे। कहते हैं खरीदारी के लिए तो आ गए, लेकिन महंगाई बहुत बढ़ चुकी है। कीमतें सुनकर बच्चों की शॉपिंग ही महदूद कर दी। जड़ावाला इंतजामिया ने क्रिसमस सहूलत बाजार कायम कर दिया, मगर सब्सिडी ना दी। सिर्फ आटे की कीमत में 40 रुपए फी थैला रिलीफ। बाकी अशिया पुरनोश, दालें, घी, चावल, सब्जियां, फल सब महंगा। सब्सिडी ना होने से बाजार में रश ना होने के बराबर। दुकानदारों ने तमाम अशिया पर सब्सिडी का मुतालबा कर दिया। क्रिश्चियन कम्युनिटी के बड़े त्यौहार। क्रिसमस में 3 दिन बाकी। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद डिवीजन में भी तकरीबात जारी। फैसलाबाद के फर्स्ट प्रेस्बाइटरियन चर्च कमेटी में दुआया तकरीब। मसीही बरादरी की कसीर तादाद में शिरकत। झंग के सेक्रेड हार्ट कैथोलिक चर्च में भी खुसूसी दुआया तकरीब। फादर यूसुफ जॉर्ज ने
ملکی ترقی خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کروائی، مسیحی برادری کی بڑی تعداد کی دعائیہ تقریب میں شرکت، پولیس کے سخت سیکیورٹی انتظامات۔ چینیوٹ کے ہاؤس آف پریئر میں کرسمس کی مناسبت سے دعائیہ تقریب کا اہتمام، مسیحی برادری کے بزرگ، خواتین اور بچے بھی شریک، پاسٹر سیسل سلیم اور فادر آگسٹین نے دعائیہ کلمات پڑھائے، بچوں نے خوبصورت ٹیبلوز پیش کیے۔ ٹوبا ٹیکسنگ کے کیتھولک چرچ میں دعائیہ تقریب، مسیحی برادری کے بزرگ، خواتین اور بچے بھی شریک، پاکستان کی سلامتی اور ترقی کے لیے خصوصی دعا، پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ سمندری میں الخدمت فاؤنڈیشن کی جانب سے ونٹر پیکج ڈسٹریبیوشن تقریب، 90 مستحقین میں سردی سے بچاؤ کے لیے رضائیاں، بستر اور گرم چادریں تقسیم، انتظامیہ کی مستحق افراد کو رضائی، بستر، گرم چادر، دیگر اخراجات کے لیے رابطے کی ہدایت۔ فیصل آباد میں تیلدار اجناس کے کاشتکاروں کے لیے اہم خبر، زرعی سائنسدانوں نے سردی میں ہلکی آبپاشی ضروری قرار دے دی۔ حافظ سعد بن مصطفیٰ کہتے ہیں کیڑے سے بچاؤ کے لیے سپرے کا چھڑکاؤ ضروری ہے، کاشتکار توجہ کر کے سرسوں، کنولا کی پیداوار بڑھا سکتے ہیں۔ فیصل آباد ایڈن آرچرڈ ویلفیئر سوسائٹی سرگودا روڈ کے انتخابات برائے سال 2024 سے 26 اتحاد گروپ نے 93 ووٹوں سے میدان مار لیا، جیت کی خوشی میں اتحاد گروپ کے حامیوں کا جشن، ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے۔ سنی تحریک کی جانب سے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے یوم پیدائش کے حوالے سے کیک کاٹنے کی تقریب، ڈویژنل صدر آصف رضا قادری کی خصوصی شرکت، ملک و قوم کے لیے قربانیوں پر قائد اعظم کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ جنگ میں یوم سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی مناسبت سے ریلی نکالی گئی، علی اسلامک سینٹر مجاہد چوک سے ریلی کی قیادت سابق امیدوار صوبائی اسمبلی مولانا انس معاویہ نے کی، شہریوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی، حکومت سے یوم سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ پر سرکاری چھٹی کا مطالبہ۔ وزارت مذہبی امور نے حج واجبات کی دوسری قسط ادا کرنے کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی، واجبات کی دوسری قسط 4 لاکھ روپے 27 دسمبر تک ادا کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد پریس کلب میں سالانہ پنجابی ادبی کانفرنس، تیسری سالانہ پنجابی ادبی کانفرنس میں پنجابی مشاعرے کا انعقاد، ڈاکٹر جعفر حسن کی بطور مہمان خصوصی شرکت، ڈاکٹر ماجد مشتاق، اشفاق بابر، کامران رشید اور کپل آف فیصل آباد شریک ہوئے۔ کانفرنس کے منتظمین سردار آصف ارائی اور ان کی بیگم لبنہ ارائی نے شرکت کی اور فیصل آباد کے منرو گولڈ تھیٹر میں دادے پوتے کی محبت اجاگر، تھیٹر میں دادا پوتا کے نام سے سٹیج ڈرامہ پیش، دادا پوتے کی روایتی محبت کا احاطہ کیا گیا۔ ڈرامے کے رائٹر اور ڈائریکٹر صابر اشرف ہیں، مثال چوہدری، عائشہ چوہدری اور مجاہد حسین نے اداکاری کے جوہر دکھائے۔